रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आयशा इत्शाम। वैसे तो कोरोना ने दुनिया की हर चीज को बदल कर रख दिया है और अब कोरोना ने दुनिया में नॉर्मल को भी यकसर तब्दील करके रख दिया है। तबई तौर पर ही नहीं, नफ्सियाती तौर पर भी इस आलमगीर वबा के नतीजे में होने वाले वाकयात ने हम पर गहरे असरात छोड़े हैं। इसीलिए हमारी जिंदगी अब कभी वापस उस मामूल पर नहीं जा सकेगी जहां हमने छोड़ी थी, और इसी को कहते हैं न्यू नॉर्मल। यानी चीजें नॉर्मल तो हो जाएंगी लेकिन उसमें कुछ नए एडिशंस होंगे जो न्यू नॉर्मल की सूरत में हमें नजर आएंगे। मुआशी तौर पर शायद मुकम्मल रिकवरी में कई साल लग जाएं। खेलों के मैदान आबाद होने में वक्त लगेगा। जापान में होने वाले ओलंपिक्स की अगले साल तक मुलतवी इसको किया गया, लेकिन शायद अब अगले साल भी ओलंपिक्स का जो इनकाद है वो कहा जा रहा है कि काफी मुश्किल नजर आ रहा है। लेकिन अब दुनिया ने यह भी फैसला किया है कि हमें कोरोना के साथ रहना सीखना होगा। आहिस्ता आहिस्ता ये दुनिया को बावर कराया भी जा है और दुनिया को समझ में भी आने लगा है कि कोरोना के साथ अब रहना सीखना होगा। ये जो एक बेचैनी है, एक इस्तराब है कि आखिर कब वापस जो है जिंदगी वैसी हो सकेगी जो कि पिछले साल तक थी या इस साल के शुरू तक थी, तो ये शायद हमारी खाम ख्याली ही रहे, बल्कि हमें इसके साथ गुजारा करना सीखना होगा। लाइफ को एक बार फिर से समाजी दूरी और एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करते हुए डिजाइन करना पड़ेगा। लॉकडाउन को दुनिया भर में अब मरहलावार खोलने का भी फैसला किया जा रहा है। पाकिस्तान ने भी दीगर कई ममालिक की तरह स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला कर लिया है। न्यू नॉर्मल को मद्देनजर रखते हुए माहिरीन के मुताबिक चंद बातों का हमारी जिंदगी में काफी जो है वो अमल दखल होगा। आज हमें इसी न्यू नॉर्मल के हवाले से बात करनी है। हमारे साथ जो हमारे मेहमान उनका तारुफ हम करा दें। तज्जियाकार है जी, एक आर्टिकल भी अली ने लिखा है। अली मोइन नवाज़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज डॉक्टर जावेद अकरम साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। अच्छा अली मोइन नवाज़ साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। सबसे पहले ये जब कोरोना नया नया आया तो एक बात जो हमें सुनने को मिली, कुछ माहिरीन थे जिन्होंने शायद बहुत पहले इस चीज को असेस कर लिया कि अब दुनिया याद किया करेगी कि कोरोना से पहले वाली दुनिया जो है वो क्या थी, मतलब प्री कोरोना जो दुनिया थी वो क्या थी, और हम कहा करेंगे कि प्री कोरोना ये हुआ और पोस्ट कोरोना इस तरह से चीजें थी। तो शायद उस वक्त जो है हम लोगों ने उस चीज को सीरियस नहीं लिया, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता समझ में आने लगा है कि शायद वाकई जिंदगी कभी वापस उस नॉर्मल के ऊपर वापस ना जा सके जो कि साल के शुरू तक, पिछले साल के आखिर तक थी। जी बहुत शुक्रिया मुझे मदऊ करने का। देखिए, जब भी दुनिया में इस तरह के वाकयात होते हैं या इवेंट्स होते हैं या क्राइसिस आते हैं जो पूरी दुनिया को इफेक्ट करते हैं, तो दुनिया कभी वापस उस जगह नहीं जा पाती और कुछ ना कुछ तब्दीली तो आ जाती है। इसमें हमारे सामने इस सदी में मिसाल मौजूद है। जब 9/11 हुआ, दहशतगर्दी सामने आई, तो अभी तक दुनिया वापस नहीं जा सकी, बल्कि कभी नहीं जा सकेगी, बदल गई है। तो इसी तरह कोरोना वायरस का जो पैंडेमिक आया है ये भी दुनिया को बदल देगा, क्योंकि एक तो ये कि ये तो एक पैंडेमिक है, कल कोई और पैंडेमिक भी हो सकता है, कोई और डिजीज भी हो सकता है, कोई और वायरस भी हो सकता है। तो इस वजह से एहतियाती तदाबीर, दुनिया में हम किस तरह रहते हैं, अपने आप को किस तरह कंडक्ट करते हैं, उसी तरह जिस तरह हमने 9/11 के बाद अपने रहन सहन का तरीका, अपने सफर का तरीका, एयरपोर्ट्स पे सिक्योरिटी से लेकर वेटिंग वीजास तक दुनिया बदल गई। इसी तरह क्योंकि ये एक डिजीज हम सबको यकसा एक वक्त इफेक्ट कर सकता है, तो ये भी हमें हमारी जिंदगी शायद उस मुकाम पे ना जा सके जहां पर पहले थी। तो हम देखेंगे कि शॉर्ट टर्म में तो एजुकेशन, हेल्थ, बिजनेस, इकोनॉमी जिसका आपने जिक्र किया, वो तो चीजें इफेक्ट रहेंगी। होटल इंडस्ट्री, एयरलाइन इंडस्ट्री शायद कभी, और ट्रैवल इंडस्ट्री रिकवर ना कर सके। लेकिन इससे आगे भी जो हमारी सोसाइटल चेंज आया है, जो हमारी सोसाइटी के अंदर चीजें बदली हैं, वो तो ऐसा लग रहा है कि काफी अरसे तक अब लोग इस चीज के बारे में एहतियात करेंगे। अच्छी चीज शायद ये हो कि डिजीजेस के बारे में, वबा के बारे में, पैंडेमिक के बारे में वो थोड़ी सी ज्यादा एहतियात करेंगे। गवर्नमेंट्स इसके बारे में प्लान करेंगी और उम्मीद ये है कि हम इससे सीखेंगे और जो कोताहियां हुई हैं उनको ठीक करेंगे। लेकिन जो मैंने आर्टिकल में भी बात की थी, जो आपने जिक्र किया था कि अब ये एक्सपेक्ट करना कि 3-4 माह बाद हम बिल्कुल उसी तरह जिंदगी जी सकेंगे जो पहले था, वो गलत होगा। ठीक है, जो ये अगर एक्सपेक्ट करेंगे तो ऑब्वियसली गलत होगा। डॉक्टर जावेद अकरम साहब वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के पहले भी हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाते रहते हैं और बड़ी जबरदस्त किस्म की जो है वो हमें इन्फॉर्मेशन देते हैं। आज भी हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने।
वेलकम बैक जी। एक छोटे से टेक्निकल एरर की वजह से हमें ब्रेक पर जाना पड़ा था। ज्वाइन कर चुके हैं हम वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज डॉक्टर जावेद अकरम साहब, और इससे पहले अली मोइन नवाजी साहब हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, ये जो अली ने भी अभी बात की है, और ये जो बात एक कनाडा के चीफ थेरेसा टैम करते हैं कि जिंदगी कभी भी वापस वैसी नहीं होगी जैसी कि इस साल जनवरी से पहले थी, तो ये जो इस्तराब है लोगों के अंदर, जो लोग ये जानना चाह रहे हैं, जो ये पूछ रहे हैं कि आखिर जिंदगी वापस नॉर्मल कब होगी, वापस पहले जैसी चीजें कब हो जाएंगी, आपको क्या लगता है कि गलत सोच है? क्योंकि अभी अली ने भी यही बात की, और फिर इसके बाद कुछ और चीजें, कुछ और इंफॉर्मेशन जो हम तक आ रही है वो ये है कि ऐसा नहीं होगा कि एक दफा ये चला जाएगा तो चला जाएगा ये वायरस, बल्कि इसकी कोई दूसरी या तीसरी जो लहर है या फेज है वो वापस आ सकते हैं, और शायद वो ज्यादा लीथल भी हो सकते हैं। देखिए आयशा, ये तो एक बतौर हमारे यकीन है कि ना ये वायरस अल्लाह की मर्जी के बगैर आई और ना अल्लाह की मर्जी के बगैर जाएगी। तो इस वक्त ये कहना बहुत कबल वक्त होगा, क्योंकि ये एक बिल्कुल नई वबा है जिसको हम 11 दिसंबर 2019 से जानते हैं। मिस्टर ली, जो डॉक्टर ली जो आई स्पेशलिस्ट थे, जो विसल ब्लोअर जिनको कहा गया, जब वो मंजर आम पर आए और सबसे पहले वही बेचारे इसका शिकार हुए और वो अल्लाह को प्यारे हो गए। तो मैं समझता हूँ कि उसके बाद आपको पता ही है कि इसमें पैंडेमिक बन गई और अब तकरीबन दुनिया के तमाम ममालिक में मौजूद है, और इसको हर मुल्क अपने तरीके से, डिफरेंट तरीके से डील कर रहा है, और ये एक हिस्ट्री का हिस्सा जी। डॉक्टर साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? ठीक है अली, आपकी तरफ हम वापस आएंगे। अली, ये जो हर्ड इम्यूनिटी की एक टर्म इस्तेमाल की जा रही है, मैं चाहूंगी कि आप अगर इसके हवाले से कुछ जानते हैं, क्योंकि हमने यूके में भी देखा कि इस चीज को जो है वो इस्तेमाल किया गया है, और कहा यह जा रहा है कि 60 से 70% आबादी जब तक दुनिया की कोरोना से मुतासर नहीं होगी तब तक तो ये जो वबा है वो कहीं नहीं जाने वाली, और उसके बाद एक हर्ड इम्यूनिटी जो है वो जन्म लेगी। जी, हर्ड इम्यूनिटी ये कहते हैं कि अगर के अंदर इस मामले में कहा जा रहा है 70% तक लोगों के अंदर इम्यूनिटी हो, यानी वो इस वायरस से इम्यून हो चुके हों, तो वायरस का फैलाव बहुत, क्योंकि वायरस को जिंदा रहने के लिए, या क्योंकि अगर ट्रांसमिट नहीं होता, एक शख्स के अंदर रहता है, तो या उस शख्स की कुव्वत मुदाफियत उसे मार देती है, या वायरस उस शख्स को बुरी तरह मुतासर करता है। सही होना बड़ा जरूरी। तो लोग जो हैं वो, उनका इम्यून सिस्टम वायरस को मार दे तो उसका आगे मुंतकिली जो है वो बहुत महदूद हो जाती है। लेकिन उसमें खदशा ये है कि जो आपने अभी बात की कि सेकेंड लेयर, और अभी हमें नहीं पता, साइंस काफी इस पे एक डर ये मौजूद है कि ये वायरस कहीं सीजनल ना हो, मुख्तलिफ फॉर्म में ना आ जाए, जिस तरह फ्लू का वायरस करता रहता है और मुख्तलिफ फॉर्म्स में आता रहता है। तो एक ये डर है। दूसरा डर ये है कि अभी तो चूंकि दुनिया एक लॉकडाउन में है, तो जैसे जैसे लॉकडाउन कम अपनी मामूल की जिंदगी में आने की कोशिश करेंगे या आएंगे, तो ये दोबारा फैल सकता है। लेकिन मामूल की जिंदगी के हवाले से भी डॉक्टर जावेद अकरम साहब, मामूल की जिंदगी को लेकर भी बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। जैसे बहुत से माहिरीन ये कहते हैं कि बायोमेट्रिक सर्वेलेंस का रुझान हो सकता है कि ये न्यू नॉर्मल जो आएगा उसमें बढ़ जाए। वन वे साइड वॉक्स हमें नजर आए, थिएटर हॉल में या जहां भी मजमा होगा वहां पर मेडिकल ग्रेड फेस शील्ड्स का इस्तेमाल किया जाए, लिबास भी तब्दील हो जाए, या वायरस प्रूफ बॉडी सूट्स जो हैं वो पहने जाएं। क्या क्या एक्सपेक्टेशंस रखी जाएं इस न्यू नॉर्मल में? और बहुत ज्यादा ली, और लेकिन ये हिस्ट्री का हिस्सा बन गई। उसके बाद अब ये कहना बहुत कबल वक्त है कि जैसे कि ये क्या कोई क्रॉनिक शक्ल इख्तियार कर देगी, क्या ये फॉर्म बदलेगी। लेकिन मैं अच्छी खबर यही दूंगा कि इंशाल्लाह बहुत जल्द इसकी वैक्सीन और तैयार क्या हो जाएगी, बन चुकी है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ हमारी कोलैबोरेशन है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने भी बना ली, 2 और भी इदारों ने बना ली है। अब उसकी टेस्टिंग किस फेज में आ रही है, और जब इसकी वैक्सीनेशन विल बी ए ब्रेक थ्रू, तो वैक्सीनेशन इसकी बन जाएगी तो ऑब्वियसली उसके बाद इसका बहुत लिमिटेड हो जाएगी इसकी प्रेवलेंस।
اور میرا خیال ہے کہ ایسی کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ہمیں اتنا زیادہ ڈرنے کی اس کے لیے ضرورت نہیں ہے. اگر ہاں یہاں میں اب یہ کہوں گا کہ ہرڈ امیونٹی کی جو آپ بات کریں تھے اس طرف نہیں جانا چاہیے. اس کے لیے ہمیں اپنی آبادی کا 60% انفیکٹ کرانا پڑے گا, اور 60% کا اگر آپ 3% موٹیلٹی لیں گے تو وہ کئی لاکھ لوگوں کی جان دینی یہ تو ڈاکٹر صاحب اس میں پھر کیا پک اینڈ چوز کرنا پڑتا ہے؟ کیا آپ کو ینگ اور نسبتاً جو ہیلدی لوگ ہوتے ہیں ان کو انفیکٹ کرنا پڑتا ہے؟ یہ جو ہرڈ امیونٹی ہے اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں, ہرڈ امیونٹی کوئی انٹینشنلی تو کرتا نہیں ہے, وہ تو ویسے ہی ایکوائر ہو جاتی ہے. جیسے اس وقت ہمیں جو کیسز رپورٹڈ ہیں وہ تو بہت کم ہیں, لیکن شاید اس سے بہت زیادہ ہوں کیونکہ ہم نے پاپولیشن بیسڈ رینڈمائز سیمپلنگ ابھی تک شروع نہیں کی. تو جب ہم وہ کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارے اس وقت ٹرو کیسز کے نمبرز کیا ہیں, اور اس پہ لیکن ہم اس طرف ہمیں اللہ نہ کرے کہ جانا پڑے, ہمیں اس سے پہلے اس کو بہت بہتر طریقے سے کنٹرول کر لینا چاہیے. اور جیسا کہ لاک ڈاؤن کی ایک تو کوئی بھی لاک ڈاؤن پاکستان میں مؤثر ثابت نہیں ہوا. لاک ڈاؤن وہ ہوتا ہے کہ جو فلیٹ کر دے آپ کے کرو کو. تو کراچی میں یا سندھ میں ہوا, انہوں نے بہت اپنی تعریفیں کی لاک ڈاؤن کی, لیکن حالات یہ ہیں کہ ان کی بھی اتنی ہی تیزی سے ٹرانسمیشن ہو رہی ہے جیسی باقی ملک میں ہو رہی ہے, بلکہ شاید ان سے زیادہ ہو رہی ہے. تو اس لاک ڈاؤن کیونکہ صحیح مہینوں میں لاک ڈاؤن ہمارے ہوا نہیں ہے, اور لاک ڈاؤن ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک شہر یا ایک محلہ یا ایک پروونس میں کر دیں. سارے سٹیک ہولڈرز کو الائنڈ ہونا چاہیے, سارے سٹیک ہولڈرز کو اس کو اون کرنا چاہیے, چاہے وہ پروونشل گورنمنٹ ہے, فیڈرل گورنمنٹ ہے, چاہے دکاندار ہیں, چاہے ٹریڈرز ہیں, چاہے انڈسٹریلسٹ ہیں, چاہے میڈیا ہے, چاہے ڈاکٹرز ہیں. پھر یہ لاک ڈاؤن مؤثر ہو سکتا ہے. لیکن اب کیونکہ یوں لگ رہا ہے جیسے پولیٹیکل ول بھی نہیں ہے, اور ظاہر ہے کہ گورنمنٹ کو فکر ہے معیشت کی اور اس بندے کی جو روز کماتا ہے اور روز کھلاتا ہے, تو رائٹلی سو ان کو ہونی بھی چاہیے. تو اب میرا خیال ہے جو سیکنڈ بیسٹ آپشن ہے ہمیں اس کی طرف جانا چاہیے, اور وہ یہ ہے کہ ہمیں انڈسکریمنیٹ ٹیسٹنگ کرنی چاہیے. ہمیں ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے جو وائرس کو لے کے پھر رہے ہیں, چاہے ان میں علامات ہیں یا نہیں ہیں. 30-30% لوگوں میں علامات نہیں ہوتی, لیکن وہ اپنے گھر والوں کو, اپنے دفتر والوں کو, اسٹوڈیو والوں کو, کولیگز کو, کلاس فیلوز کو انفیکٹ کرتے رہتے ہیں. ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے کم از کم ان کو آئسولیٹ کر دیں. جب ان کو آئسولیٹ کریں گے تو امید ہے کہ ہم فلیٹ کر سکیں گے کرو. جب ہم کرو فلیٹ کر لیں گے تو پھر ہم آئندہ کے لیے سوچ سکیں گے. لیکن میری اپنی پرسیپشن یہ ہے کہ انشاءاللہ جو وائرس ہے یہ ہسٹری بن جائے گی, اور یہ کوئی ایسی کرونیسٹی میں نہیں جانے والی. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس کے حوالے سے بھی ایک اندیشہ یا خدشہ موجود ہے جس کو the other big unknown کا نام دیا جا رہا ہے. کہا جا رہا ہے کہ یہاں تو یہ خود بخود ختم ہو جائے گا, غائب ہو جائے گا وائرس, یا پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہر سال ہمیں سیزنل فلو جو ہوتا ہے ریسپیریٹری انفیکشنز والا, اس کی صورت میں ہمیں نظر آئے. تو اس کے بارے میں بھی میرا خیال ہے ابھی طے نہیں ہوا, یہ بھی اس کو بھی کہا جا رہا ہے the other big unknown. دیکھیں, ہمیں یہ پتا ہے, جیسے اگر آپ ہماری یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ جائیں یا ویسے آپ گوگل کریں UHS میوٹیشن براؤزر, تو آپ دیکھیں گے کہ یہ وہی وائرس نہیں ہے. یہ کسی حد تک اس نے اپنے آپ کی تبدیلی پیدا کی جب یہ ووہان سے شروع ہوئی. تو یہ وائرسز جو ہیں, ایڈز کی نے تو بہت زیادہ اپنے میں تبدیلی پیدا کی, لیکن اس نے کوئی 3% اپنے آپ میں تبدیلی ضرور پیدا کی. اب جب یہ اب ہم کہتے ہیں تو دیکھیں, جو یہ بھی کچھ کہا جاتا ہے کہ یہ کسی میں ہوئی اور اس کو دوبارہ بھی کیسز ہوئے, اس میں میرا خیال ہے کہ یہ ہوا ہے کہ یہ وائرس جو ہے جب یہ ٹوٹ پھوٹ جاتی ہے آپ کی باڈی میں, آپ کا امیون سسٹم اس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے وائرس کو, تو یہ ٹوٹ پھوٹ. اگر آپ دوبارہ اس کا ٹیسٹ کرتے ہیں تو اس کی وائرس کے فریگمنٹ سے PCR جو کہ ایمپلیفائی کرتے ہیں وائرس کے پارٹیکل کو, تو اس میں وہ پازیٹیو آنا شروع ہو جاتا ہے. کوئی ضروری نہیں کہ یہ دوبارہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کی جو امیونٹی ہے, جو IgG ہے, اب یہ کہنا مشکل ہے کہ وہ کب تک آپ کی باڈی میں وہ آٹو ویکسینیشن جیسے ہوتی ہے کہ آپ کو ایک دفعہ وائرس ہو گئی, آپ کی باڈی نے IgG بنائی, بلکہ آپ کی IgG ہم ہماری یونیورسٹی میں ہم لے کے کنولیسنٹ پلازما دوسروں کو دے رہے ہیں, تو وہ تو ایز اے ٹریٹمنٹ بھی ہم یوز کر رہے ہیں کہ پیسیو امیونٹی کے لیے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ سائنس اتنی ایڈوانس ہو گئی, اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں, کوئی دنیا کی میڈیکل یونیورسٹی ایسی نہیں ہے, کوئی دنیا کا ایسا انویسٹیگیشن کرنے والا ڈاکٹر نہیں ہے, کوئی دنیا کا وائرولوجسٹ نہیں ہے, کوئی دنیا کا فزیشین میرے جیسا نہیں ہے جو اس کی کئی سٹڈیز نہیں کر رہا. جب اتنی دنیا اس پہ فوکسڈ ہے, لوگوں نے جرنلز اس کے نکال دیے, اس کے سپلیمنٹس نکال دیے,
ब्राउजर्स हमने निकाल दिए म्यूटेशन के, हर चीज कर दी, तो आई एम श्योर कि इंशाल्लाह ताला बहुत जल्दी ब्रेक थ्रू मिलेगा। हम खुद इसकी 17 के करीब स्टडीज कर रहे हैं, जिसमें जो शॉर्ट टर्म में मैं ये बताऊं कि इसकी अभी चंद हफ्तों में ईद तक इंशाल्लाह आपको कोई ना कोई आंसर मिलेगा कि इसमें क्या चीज काम करती है और क्या नहीं काम करती। हम 7 ग्रुप्स की स्टडी कर रहे हैं, जिसमें हम जो कॉमनली यूज दवाइयां हैं उनको टेस्ट कर रहे हैं। तो शॉर्ट टर्म में तो ये दवाइयात मुहैया हो जाएंगी, विद इन 1 ईयर, 9 मंथ्स टू 1 ईयर इंशाल्लाह वैक्सीनेशन मुहैया हो जाएगी, तो उसमें तो हो जाएगा। अभी तो इस वक्त तो हमें ये शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम है कि इस वक्त अपने मुल्क में जो ये बढ़ रही है इसको फ्लैट कैसे करें और फिर इसको नीचे कैसे करें, ताकि कीमती जिंदगियों का, चाहे वो कम है ज़ियान, लेकिन एक जान भी जाने का मकसद ये है कि पूरी इंसानियत चली गई। तो इसलिए हमें वो जिंदगियां बचाने की तरफ आना चाहिए और हमें कोशिश करनी चाहिए। गवर्नमेंट का नहीं वेट करें कि वो लॉकडाउन करती है नहीं करती, हमें अपने आप को और अपने प्यारों के लिए, अपनी फैमिली के लिए सोशल डिस्टेंसिंग, अननेसेसरली बाहर नहीं जाएं, डिस्टेंस रखें, घर में नमाज पढ़ें, घर को मस्जिद बना लें। एग्जैक्टली, यही न्यू नॉर्मल है ना डॉक्टर, यही न्यू नॉर्मल है ना जिसकी हम बात कर रहे हैं। हमें वापस पहले वाले नॉर्मल की तरफ जाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, बल्कि इस न्यू नॉर्मल को अपनाने की कोशिश करनी चाहिए कि ग्लव्स पहनने ही पहनने, मास्क पहनना ही पहनना है, हाथ धोने ही धोने हैं। जी अच्छा डॉक्टर साहब, मुख्तलिफ जगहों पर दुनिया भर में रिसर्चेस चल रही हैं। ठीक है जी डॉक्टर साहब कंप्लीट कीजिएगा। और आयशा, इस देखें, वायरस ने हमारी बहुत सारी बुरी आदतें खत्म की, लेकिन बहुत सारी अच्छी आदतें भी खत्म कर दी। अच्छी पुरजोश हम थे, बहुत लोग, हम गले मिलते थे, बच्चों को प्यार करते थे, चूमते थे, मस्जिद में इकट्ठे जाते थे, सालगिरह पे, मरने जीने पे इकट्ठे होते थे, जो कि बहुत अच्छी चीज थी, हमारी इकदार थी, हमारी सोसाइटी की, हमारे मजहब की। लेकिन इसने हमें मजबूर कर दिया इस वायरस ने, और मैं यही कहूंगा कि ये अल्लाह की आजमाइश है। अल्लाह की आजमाइश ये है कि आप कैसे इससे रिएक्ट करते हैं, मैं कैसे करता हूँ। क्या मैं खुद अपने लिए खाना इकट्ठा कर लेता हूँ अपने घर वालों के लिए, या मुझे अपने चौकीदार माली का या अपने हमसाये में जो टेंट के नीचे रह रही है फैमिली, खाना बदोश फैमिली, उसका भी फिक्र है कि नहीं है। तो ये तो एक आजमाइश है अल्लाह की तरफ से, और ये इंशाल्लाह अल्लाह की मर्जी के साथ ही जाएगी और बहुत जल्द चली जाएगी। आई एम वेरी वेरी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज जो मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ, वो ये है, ऑब्वियसली मैं एक और चीज आपसे पूछना चाह रही हूँ, और वो ये है कि मुख्तलिफ जगहों पर रिसर्चेज हो रही हैं, और जो रिसर्चेज हो रही हैं आपकी भी यकीनन बड़ी गहरी नजर होगी कि साइंसदान किस किस्म की रिसर्चेज जो कर रहे हैं, किस किस्म की थेरीज जो हैं वो दे रहे हैं। एक थेरी ये भी डॉक्टर साहब आई है कि मजीद वबाएं जो हैं वो अब आने वाली दुनिया में या फ्यूचर में जो है वो फूट सकती हैं। हमारा लाइफ स्टाइल है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक दौर है, खाने पीने की हैबिट्स बदल चुकी हैं, आबादी तेजी से बढ़ रही है, और बहुत सारे फैक्टर्स हैं। तो हमें आने वाले दिनों में आने वाली दुनिया को और फ्यूचर को हमें तैयार रखना चाहिए मजीद वबाओं के लिए भी। तो आपको क्या लगता है कि क्या वाकई हमारी दुनिया सेंसिटिव हो गई है, हम ज्यादा जो सेंसिटिव हो गए हैं कि हम कैच कर सकते हैं किसी भी वबा को? क्या लगता है आपको फ्यूचर में क्या दिखाई देता है, या आपने कुछ अगर इसके ऊपर पढ़ा हो या कोई रिसर्चेज आपकी नजर से गुजरी हो? देखें, जितनी देर मैं और आपके प्रोग्राम कर रहे हैं, कम से कम 5 से 6 हज़ार इंसान मर चुके होंगे हार्ट डिजीज से। तो अभी भी इस वक्त भी जो नंबर 1 किलर है डिस्पाइट कोरोना, डिस्पाइट एवरीथिंग, इज हार्ट डिजीज। और हार्ट डिजीज क्यों है कि पाकिस्तान में 50 साल की उम्र में मेरी अपनी तहकीक है कि हर दूसरे इंसान को ब्लड प्रेशर है, 25% आबादी को शुगर है, और हम में से स्मोकिंग भी है। तो जो इस वक्त नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज हैं वो इस वक्त बहुत ही ज़्यादा मोर्टेलिटी कॉज कर रही हैं। वो इसलिए अलार्मिंग नहीं हमें लग रही क्योंकि हम उनके साथ बहुत देर से, और उसकी तरफ हमारी बिल्कुल तवज्जो नहीं है। अगर हम सिगरेट पीते हैं तो हम पीते ही हैं। अब सिगरेट एक ऐसी चीज़ है कि वो आपको हार्ट डिजीज और स्ट्रोक, कैंसर और कोरोना से भी आपकी मोर्टेलिटी 3 गुना बढ़ा देती है। सिमिलरली जो शुगर है, ब्लड प्रेशर है, वो भी आपकी मोर्टेलिटी तकरीबन 13% तक चली जाती है, 3% से। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें देखें, ये वबा जो आई है ये भी किसी मकसद के लिए आई है। दिस इज ए वेकअप कॉल फॉर द ह्यूमैनिटी कि अपने आप को, मोटापा अगर आपके में है तो आप अपना वजन कम रखें, क्योंकि जब आपका वजन कम होगा तो आप कोरोना से बहुत बेहतर मुवस्सर तरीके से आप अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो खुदारा वो बंद कर दें। अगर आपको ब्लड प्रेशर है, शुगर है,
تو اس کو کنٹرول رکھیں، ادویات لیں، تو آپ کی موٹیلٹی ان سے بیماریوں سے بھی بہت کم. پرپیئرڈنس اپنے آپ کو رکھنی پڑے گی، آپ کو اپنے آپ کو فٹنس رکھنی پڑے گی، ایکسرسائز لانی پڑے گی زندگی میں، تاکہ یہ چیلنجز جو ہیلتھ چیلنجز ہیں ماڈرن ایج کے، اس کو آپ بہتر طریقے سے ٹھیک ہے جی. بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، علی معین نوازش صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. بات ہم نے کیا جو نیو نارمل کے حوالے سے، ایک نیا جو فنومینا ہے کہ نارمل، جو لوگ کہتے ہیں کہ نارمل واپس زندگی کب ہوگی، تو نارمل تو ہوگی لیکن وہ نیو نارمل ہوگی، اپنے ساتھ کچھ نئی چیزوں کا ایڈیشن لے کر آئے گی جو کہ پھر ہمارے لیے وہی نارمل ہوگا. بہت ساری ڈیبیٹس جو اس وقت دنیا میں چل رہی ہیں اور اس میں سے ایک یہ بھی ہے obviously کہ اب دیکھیں کہ بدلتا کیا کیا ہے. پولیٹیکل ڈیبیٹس جو ہوا کرتی تھیں ان میں کمی آ جائے گی. پولیٹیشنز کی جگہ وائرولوجسٹ یا ایپیڈیمیولوجسٹ جو ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہو جائیں گے، زیادہ بڑے سیلیبریٹیز ہو جائیں گے. کلچرل وارز جو ہیں وہ ختم ہو کر سب لوگ جو ہیں وہ اس کے اوپر بات کر رہے ہوں گے، اور ایسا ہو بھی رہا ہے کہ کرونا کے اوپر بات کر رہے ہیں. چاہے کوئی کلچر ہے، چاہے کوئی ملک ہے، بات ہو رہی ہے تو صرف کرونا کی ہو رہی ہے. تو بہت سارے چینجز جو ہیں وہ اگلے آنے والے دنوں میں جو ہے وہ دنیا فیس کرے گی، اور یہی نیو نارمل ہوگا. یعنی ہمارے لیے جو اب ایک نئی نارمل چیز آئے گی وہ اپنے ساتھ نئے ایڈیشنز لائے گی اور اس کا نام نیو نارمل ہوگا. اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بریک ہم لیں گے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. لاک ڈاؤن میں سختی یا لاک ڈاؤن میں نرمی، ایک بڑی ڈیبیٹ سندھ اور وفاق کا جو اس کے اوپر مسئلہ ہے وہ ابھی بھی وہیں کا وہیں ہے، اور اس کے بیچ میں بہت سارے متاثرین بھی ہیں جن سے ہم ان کا پوائنٹ آف ویو لیں گے، بات بھی کریں گے. چھوٹے سے بریک کے بعد ساتھ رہیے. جب کبھی بھی کوئی جنگ ہوتی ہے، پینڈیمک ہوتا ہے، ایپیڈیمک ہوتا ہے، تو قوم لیڈرشپ کی طرف دیکھتی ہے، اور وہ ٹائم ہوتا ہے حکومتوں کے لیے اپنی لیڈرشپ کو ایگزیبٹ کرنے کا، اپنی لیڈرشپ کو شو کرنے کا. ہم نے 13 مارچ کو پہلی بار وزیر اعلیٰ سندھ نے اسلام آباد میں جو میٹنگ ہوئی تھی، وفاقی حکومت کے سامنے اپنی گزارشات رکھی لاک ڈاؤن کے حوالے سے. وفاق نے ہماری بات نہیں سنی. 23 مارچ کو سندھ حکومت نے، جناب بلاول بھٹو زرداری نے، وزیر اعلیٰ سندھ نے وہ لیڈرشپ شو کرتے ہوئے لاک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کیا. 1 اپریل کو وفاقی حکومت نے لاک ڈاؤن لگانے کا فیصلہ کیا، یعنی کہ انہوں نے بھی اس بات کا اعتراف کیا کہ جو سندھ سے لیڈرشپ نے فیصلے کیے ہیں وہ بالکل درست ہیں، ٹائملی ہیں. آج کابینہ کی جانب سے لاک ڈاؤن میں نرمی کی تجویز پر اتفاق ہوا ہے، اور کل حتمی پالیسی کا فیصلہ بھی کر لیا جائے گا. ڈاکٹرز اور جو ماہرین ہیں ان کی اپنی رائے ہے. وفاق نے نرمی کی تجویز پر غور کرنے کیا ہے، اور کل جو ہے اس پر اتفاق بھی ہوگا. پنجاب حکومت نے جو ہے وہ 9 مئی سے لاک ڈاؤن میں نرمی کا فیصلہ کیا. 8 مئی کو اس کا باقاعدہ اعلان کیا جائے گا. کپڑے کی دکانیں 15 رمضان سے 6 گھنٹے کے لیے کھولنے کا فیصلہ پنجاب حکومت نے کر لیا. بلوچستان حکومت کی اگر بات کی جائے تو انہوں نے لاک ڈاؤن کو ایکسٹینڈ کر دیا ہے 19 مئی تک. سندھ حکومت بھی اس لاک ڈاؤن کو شاید ایکسٹینڈ کرنا چاہ رہی ہے، اور کے پی کی جو حکومت ہے وہ موسٹ پروبیبلی جو ہے وہ وفاق کے ساتھ ہی جائے گی. بہت زیادہ کنفیوژن ہے، اور اس پر تاجر جو ہیں ان کا اپنا ایک موقف ہے. وہ 8 مئی سے دکانیں جو ہے وہ کھولنا چاہتے ہیں. ٹرانسپورٹر جو ہیں وہ اپنی ٹرانسپورٹ سڑکوں پر لانا چاہتے ہیں. تو بہت زیادہ کنفیوژن ہے اور رائے بہت زیادہ ڈیوائیڈڈ ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ کراچی جو ہے، کراچی کے لاک ڈاؤن کا اثر پورے پاکستان پر پڑا ہے، اور کراچی کے جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیاسی لاک ڈاؤن ہے جو کہ سندھ میں شروع کیا گیا ہے، اور کراچی کا گلا دبوچا جا رہا ہے. یعنی ایک ٹسل اور ایک جو سیاسی کشمکش ہمیں نظر آ رہی تھی، اس میں آنے والے دنوں میں کچھ مزید بڑھاوا ہونے کا خدشہ جو ہے وہ موجود ہے. ہمارے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما نفیسہ شاہ صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا، ان سے ہم بات کریں گے. نفیسہ صاحبہ بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. یہ پی ٹی آئی کا ایک موقف ہے، آپ لوگوں کا دوسرا موقف ہے، اور وفاق نے تو جو ہے وفاق سے جو فیصلہ آیا ہے وہ نرمی کی تجویز کا فیصلہ ہے. کل اس پر فیصلہ ہو بھی جائے گا. پنجاب کا اپنا فیصلہ ہے. مجھے یہ بتائے گا کہ اب سندھ کی اگر اسپیسیفکلی بات کی جائے تو کس کی چلے گی؟ آپ کی چلے گی یا پی ٹی آئی کی چلے گی؟ تاجر بھی ان کے موقف کو سپورٹ کر رہے ہیں، ٹرانسپورٹرز بھی ان کے موقف کو سپورٹ کر رہے ہیں. دیکھیں، جہاں تک ان کی نرمی کی بات ہے تو لاک ڈاؤن کو پہلے ہی وہ بہت نرم کر چکے ہیں، بہت سافٹ کر چکے ہیں. اس کو اسمارٹ لاک ڈاؤن کہہ رہے ہیں. ہم ہرگز یہ نہیں چاہتے کہ تاجر ہم سے ناراض ہوں. تاجروں کے ساتھ مل بیٹھنا ہوگا، اور مجھے یقین ہے سندھ گورنمنٹ بات کر رہی ہے، اور کوئی ایسے پالیسی، جامع پالیسی ہو جس سے تاجروں کو
जो लॉसेस हैं वो किसी तरीके से कॉम्पनसेट किए जाएं। और हम लोग हरगिज लॉकडाउन को लिफ्ट करने के भी मुखालिफ नहीं है। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि जो आप फैसला करें उसमें आप राय लें डॉक्टर्स की, क्योंकि आफ्टर ऑल जंग का मैदान जो है, अगर वो अस्पताल है या वो कोविड के खिलाफ जंग है, कोविड-19 के खिलाफ, तो वो जंग में फ्रंट लाइनर्स जो है, और जब सबसे ज्यादा शहीद भी हुए हैं, 10 हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स शहीद हुए हैं, तो अगर उनकी राय उसमें शामिल हो, एपिडेमोलॉजिस्ट की राय शामिल हो, डेटा एनालिस्ट की राय शामिल हो, जो आपको फोरकास्ट करके दें कि ये वबा पाकिस्तान में किस तरफ जा रही है, ये फैल रही है, नहीं फैल रही, इसमें कमी आ रही है या ये बढ़ाव आ रहा है, और उसमें 4 इनको चीजें माइंड में रखनी होंगी जब ये फैसला करें। बहुत लॉजिकल बात है, लेकिन ये जो कह रहे हैं कि पीटीआई के जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि लॉकडाउन सियासी लॉकडाउन है सिंध का, ये बड़ा एलिगेशन है आप लोगों के ऊपर। देखिए, मैं बहुत 4 लॉजिकल चीजें रख रही हूँ और इसका मुझे कोई पीटीआई वाला जवाब नहीं दे रहा। 4 चीजें ये हैं कि पहला, आप ये अश्योर करें कि जो केसेस हैं हमारे वो बढ़ेंगे नहीं, वो कम होंगे। अगर आप केसेस में कमी देख रहे हैं तो आप बिल्कुल लॉकडाउन पूरा खोल दें मुल्क को, कोई इसमें मसला नहीं है। सेकंड, आपकी डेथ रेट या आपके जो 5 हो रही थी दिन में तो अब 30 हो रही है दिन में, अगर वो कम हो रही हैं तो आप बिल्कुल लॉकडाउन खोल दें। तीसरा ये है कि आया आपके पास हेल्थ फैसिलिटीज इतनी मौसर हैं कि वो अगर स्पाइक आएगा कि आपका एक वक्त में खुदा न खास्ता 1000 बंदा अगर अस्पताल में है तो आपके पास वो इमरजेंसी बेड्स हैं, तो उस सूरत में भी आप खोलें। और चौथी सूरत ये है कि अगर आप दिन में 50,000 60,000 एक ऑप्टिमम आप टेस्टिंग कैपेसिटी, जैसे लोगों में ये सिक्योरिटी हो कि हमें इलनेस कहाँ है, अगर ये 4 चीजें हो रही हैं और उसके बाद आप मईशत इकोनॉमी खोल रहे हैं और आप दुकान सब खोल रहे हैं, आप कारखाने सब खोल रहे हैं, आप पब्लिक गैदरिंग्स भी कर रहे हैं, तो हमें इससे क्यों इतराज होगा? हम तो चाहेंगे कि मामूल के मुताबिक जो है वो, इसमें मुझे नहीं पता कि लोग सियासत क्यों देख रहे हैं। सियासत तो वफाक कर रही है जो एक दिन भी उन्होंने क्लैरिटी नहीं दी। ठीक है, बहुत शुक्रिया नफीसा साहिबा, आपका बिल्कुल पॉइंट आ गया। बहुत शुक्रिया गुफ्तगू करने के लिए। फिरदौस शमीम नकवी साहब पीटीआई के रहनुमा बिल्कुल हमारे साथ मौजूद होंगे आपसे कुछ ही देर में। एक बड़ा एलिगेशन है, जैसा कि मैंने नफीसा साहिबा से भी पूछा, कि ये जो आप लोग कह रहे हैं कि सिंध हुकूमत का लॉकडाउन सियासी लॉकडाउन है, इसका क्या मतलब है? और सिंध और दूसरी तरफ सिंध के जो तर्जुमान है वो ये कहते हैं कि सिंध को जो है वो कोरोना के खिलाफ सबसे पहले एक्टिव होने की सजा दी जा रही है। तो पीटीआई का भी इस पे मौक़िफ़ जानने की हम कोशिश करेंगे कि ये किस किस्म की पॉलिसीज है। और बड़े लॉजिकल, अगर मैं अपनी बात करूं तो बड़ी लॉजिकल बात जो है नफीसा शाह साहिबा ने की। उन्होंने कहा कि अगर तो आपके केसेस कम हो रहे हैं या आपका डेथ रेट कम हो रहा है तो फिर तो आप नरमी ना कीजिए बल्कि पूरा ही खोल दीजिए। इसका जवाब हम फिरदौस शमीम नकवी साहब से एक छोटे से ब्रेक के बाद लेंगे। वापस आते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। आज पंजाब हुकूमत की जानिब से 9 मई से सूबे भर में जारी लॉकडाउन में मजीद नरमी का फैसला हुआ है और हुकूमती जराये के मुताबिक मुख्तलिफ जो इंडस्ट्रीज हैं, स्टील, स्पेयर पार्ट्स, मशीनरी और बिजली के सामान की जो दुकानें हैं उनको खोलने की इजाजत भी होगी। इसके अलावा हुकूमत ने टेक्सटाइल इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और ग्लास मैन्युफैक्चरर्स की दुकानें भी खोलने का फैसला किया। एक बड़ा फैसला इससे पहले जो हुकूमत ने किया वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खोलने का किया और खान साहब बहुत ज्यादा होपफुल थे इस इंडस्ट्री को खोलने पर कि जब ये इंडस्ट्री खुलेगी तो हमारी जो मईशत का पहिया एक तो वो चलना शुरू होगा और उसके साथ साथ जो है वो नई जॉब भी जो है वो जनरेट होगी। इसी के बारे में बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ कर्नल रिटायर्ड अहमद फजील खान एमडी हैं इंडिगो ग्रुप के, वो हमारे साथ मौजूद हैं और इसी इंपॉर्टेंट मुद्दे के ऊपर, इशू के ऊपर हम बात करेंगे। और सबसे पहले बिल्कुल हम बड़ा अवामी से सवाल करेंगे क्योंकि यूजुअली जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं उनसे ये सवाल किया जा सकता है। और बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो अहमद फजील खान साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। एक बड़ा अवामी सवाल सबसे पहले मैंने आपसे करना है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खोल दी, काम शुरू हो गया, लोग ये सवाल करते हैं कि कोरोना की वजह से क़ुव्वत खरीद जितनी पहले थी उससे भी जो है वो कम हो गई। अगर कोई कंस्ट्रक्ट करना चाहता है, कोई घर बनाना चाहता है, लेना चाहता है तो क़ुव्वत खरीद तो है नहीं। मुझे ये बताएगा कि ये जो पैकेज दिया गया है क्या अमरात इसमें दी गई हैं और किस तरीके से फायदेमंद और सूदमंद साबित हो सकती हैं? जी शुक्रिया बहुत। इसमें यह है कि मार्केट में जो गवर्नमेंट ने अभी ये हमें इंसेंटिव दिया है, इसमें बेसिकली वो पैसा टारगेट कर रहे हैं जो कि हमारी तकरीबन डॉक्यूमेंटेड इकानमी के बराबर है। अच्छा। 160 बिलियन डॉलर के करीब
ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق ہمارا انڈاکومنٹڈ منی ہے جو کہ پڑا ہوا ہے اور وہ ہمارے پروسیس میں نہیں آ رہا. سو سب سے پہلے تو وہ پیسہ اس پروسیس میں آئے گا. اچھا. دوسرا اس کے علاوہ جو نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم ہے اس کے اندر گورنمنٹ نے آسان قسطوں پر قرضے دینے کے ابھی کیا ہے اور آسان قسطوں میں 10 سال کے پیکج میں اور اس سے بڑے پیکیجز میں گھر دینے کا. سو دو قسم کی بیسیکلی ہاؤسنگس جو ہے، ایک مارکیٹ ہاؤسنگ ہے اور ایک سوشل ہاؤسنگ ہے. سو مارکیٹ ہاؤسنگ مارکیٹ کمپٹیٹو ہو کے آپ نے مارکیٹ میں اس کو سیل کرنا ہے، وہ اپر مڈل کلاس اور اپر کلاس کو بیچی جاتی ہے. سو دے ہیو ریکوزٹ فنڈس ود دیم ان ٹرمز آف ڈاکومنٹڈ اینڈ انڈاکومنٹڈ اکانومی، وہ سب بیچ میں آئے گا. اور دوسرا جو سوشل ہاؤسنگ ہے اس کے لیے گورنمنٹ نے نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم دیا جس میں گھروں کو دیا جائے گا جو کہ 10 سال سے کی قسطیں ہوں گی اور اس میں نہیں. تو یہ جو مراحت ہیں یہ مارکیٹ ہاؤسنگ کے اوپر بھی ملیں گی لوگوں کو؟ ہاں جی، مراحت دونوں کو ملے گی. بیکاز کنسٹرکشن جو ہے وہ اس میں بہت کم پیسے لگا کے آپ زیادہ امپلائمنٹ کریٹ کر سکتے ہیں. آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ ہمارا کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہے 2.5% آف دی جی ڈی پی ہے اور ہم جو امپلائمنٹ دے رہے ہیں 7.5% آف دی ٹوٹل امپلائمنٹ کنسٹرکشن انڈسٹری دیتی ہے. اور اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ نارمل انڈسٹریز جو ہیں اسکلڈ ورکرز کو زیادہ امپلائمنٹ دیتی ہیں، جبکہ کنسٹرکشن انڈسٹری میں ایک اسکلڈ ورکر کے ساتھ 3 4 5 انسکلڈ ورکرز لگتے ہیں جن کو کچھ بھی نہیں آتا. سو اٹ کنٹریبیوٹس ٹوورڈس امپلائمنٹ اینڈ آلسو اس کے پیچھے کوئی 120 انڈسٹریز ہیں جو چل رہی ہیں اور وہ ان کے اندر امپلائمنٹ ہوتی ہے، وہاں اکانومی آپ کی چلتی ہے اینڈ دیٹ گیو ڈیویڈنڈز ٹو یور اوور آل نیشنل پروڈکٹ. اچھا، یہ جو ٹیکسز میں چھوٹ دی گئی ہے یہ کتنی سود مند ہے؟ یہ دیکھیں دس آل از انسینٹیوائزڈ سو دیٹ پیپل شوڈ برنگ ان دی منی اینڈ جو ان کے پاس انڈاکومنٹڈ پیسہ ہے اس کو مارکیٹ میں لے کر آئیں اور وہ پروڈکٹیو ہو. اب ہوتا یہ ہے کہ ایک شخص نے ایک پلاٹ خرید لیا، وہ 4 سال کے لیے اس کے رکھتا ہے اپنے پاس اور اس کے اوپر جو وہ پروفٹ لیتا ہے اس پہ گورنمنٹ کوئی ٹیکس نہیں لیتی. دوسری طرف ایک بندہ جو پروڈکٹیو کام کر رہا ہے وہ ایک پورا پروجیکٹ کرتا ہے، 1000 بندوں کو وہ ڈائریکٹ امپلائی کر رہا ہے، تقریباً 2-2.5 بندوں کو انڈائریکٹ امپلائمنٹ دے رہا ہے، گورنمنٹ اس سے 30% ٹیکس لیتی ہے. سو یہ ایک پیرٹی بنا دی ہے کہ 10% ٹیکس آپ سے لیا جا رہا ہے اینڈ یو کین برنگ دیٹ منی انٹو دی مین اسٹریم. نہیں تو اس پیکج کے بعد آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ ریئل اسٹیٹ کا جو بالکل ٹھپ ہوا پڑا تھا، تمام چیزیں جو ہیں وہ کتنا فلرش کرے گا آنے والے دنوں میں؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ہاں، یہ کووڈ-19 اس کا بیہیویئر اگلے دنوں میں کیسا ہوتا ہے نو بڈی کین پریڈکٹ. اٹس $1 ملین یہ ڈیپینڈ کرے گا اس کے اوپر. ہاں، تو اس میں لیکن اس میں یہ ابھی دوسرا اس کی ہے جو فیکٹر ہے جو کنٹریبیوٹ کرے گا، دیٹ ول بی ہاؤ دی گورنمنٹ مینیفیسٹڈ. کیونکہ جو انویسٹرس ہیں ان کو کچھ تھوڑی سی ریزرویشنس بھی ہیں. پہلے انہوں نے جب اپنا پیسے کو اس طریقے سے مارکیٹ میں لائے ان سے کسی جگہ پر پوچھا گیا، سو پیپل آر لائک a little scared about it. So it will all depend how government manifest all this. لیکن اب تو وہ جو انڈاکیومنٹڈ پیسہ ہے اس کے بارے میں پوچھ گچھ نہیں ہوگی، یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ نقطہ تھا، تو یہ کتنا اس کے اوپر اثر ڈالے گا؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ ہاں جی، یہ this will contribute. اور یہ بھی گورنمنٹ ہے کہ گورنمنٹ کس طریقے سے ان انویسٹرز کو کانفیڈنس دیتی ہے جن کے پاس انڈاکومنٹڈ منی ہے. بیکاز یہ انڈاکومنٹڈ منی میں نہیں سمجھتا کہ ڈیولپرز کے پاس زیادہ ہے. بیکاز ڈیولپر نے تو ایک اپنی جگہ لینی ہے، اس کے بعد مارکیٹ سے اس نے پبلک سے پیسہ جنریٹ کر کے اور اس پورے پیسے کو اخیر میں پروجیکٹ کو کنکلوڈ کر کے اپنے پروجیکٹ کو کلوز کر دینا ہے. سو اٹس فار دی پیپل جو کہ جس کے پاس 1 کروڑ 1.5 کروڑ کی جس نے انویسٹمنٹ کرنی ہے. اف یو ہیو این انڈاکومنٹڈ اکانومی یو کین پٹ ان دیز پروجیکٹس. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. بہت شکریہ کرنل ریٹائرڈ احمد فضیل خان انڈیگو گروپ، انہوں نے ہمیں جوائن کیا اور اپنی قیمتی جو رائے ہے اس سے ہمیں آگاہ کیا. بہت شکریہ آپ کا. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت جو ہے وہ یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.